20 ममालिक के कौमी एजाज़ात, 19 एजाज़ी डॉक्टरेट की डिग्रीज़, इंग्लैंड, फ्रांस, पुर्तगाल और कनाडा जैसे ममालिक की एजाज़ी शहरियत, शिया मज़हब के फ़िरका इस्माइली के चौथे आगा ख़ान प्रिंस करीमुल हुसैनी अब हम में नहीं रहे। 5 फरवरी 2025 की तारीख़ हमेशा याद रखी जाएगी इस्माइली फ़िरका के रूहानी पेशवा और इमाम प्रिंस करीम आगा ख़ान के वफ़ात के दिन के हवाले से। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। फ्रेंड्स, गुज़िश्ता 140 साल के दरमियान इस्माइली गिरोह के सिर्फ 2 इमाम बन पाए, जिनमें से तीसरे आगा ख़ान इमाम सर सुल्तान मोहम्मद खान जो कि 1885 में इमाम नामज़द हुए इस्माइली फ़िरका के, जिनका अरसा इमामत अपने फ़िरके के लिए 72 साल से ज़्यादा रहा, जो कि सबसे ज़्यादा अरसा है किसी भी इमाम के लिए हाज़िर दौर में इस्माइली फ़िरका के रूहानी पेशवा के हवाले से। सर प्रिंस करीम आगा ख़ान की बात की जाए तो 68 साल तक वो रूहानी पेशवा या इमामत के फ़र्ज़ पे मनसब पे कायम रहे इस्माइली फ़िरका के लिए। उनके 4 बच्चे हैं, जिनमें से एक बेटी है प्रिंसेस ज़हरा आगा ख़ान, इसके अलावा प्रिंस अली मोहम्मद आगा ख़ान, प्रिंस रहीम आगा ख़ान और प्रिंस हुसैन आगा ख़ान। जो इमामत चलती है वो सिर्फ़ और सिर्फ मर्दों में हो सकती है। वो सबसे बड़ा बेटा है मर्दों में से, यानी कि प्रिंस रहीम आगा ख़ान, उनको ये इमामत मिलेगी। इसका मतलब ये है कि इस्माइली फ़िरके में इमामत का जो सिस्टम है वो कोई डिवाइन नहीं है, बल्कि उसको वक़्त का जो इमाम होता है वो अपनी मर्ज़ी से नामज़द करता है। जैसे कि प्रिंस करीम आगा ख़ान जो कि 13 दिसंबर 1936 को पैदा हुए जेनेवा स्विट्ज़रलैंड में, उनके जो अपने दादा हैं आगा ख़ान सोम सर सुल्तान मोहम्मद खान, उन्होंने उनको 1955 में अपनी वसीयत के ज़रिए नामज़द किया था अपना अगला जानशीन, और उन्होंने इस मौके पे बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया अपने बेटे अली खान और सदरुद्दीन को, यानी उन दोनों को साइड पे रखते हुए उन्होंने अपना खलीफा नामज़द किया था सर प्रिंस करीम आगा ख़ान को 1955 में अपनी वसीयत के दौरान, और 1957 में जब उनका इंतकाल हुआ और उनकी वसीयत पढ़ के सुनाई गई कि प्रिंस करीम आगा ख़ान उस वक़्त सिर्फ 20 साल के थे, उनको अब मनसब इमामत दिया जाएगा, तो ये बहुत हैरानी की बात थी इवन प्रिंस करीम आगा ख़ान के अपने वालिद प्रिंस अली ख़ान के लिए भी। सबसे पहले अगर थोड़ी सी नज़र डाली जाए प्रिंस करीम आगा ख़ान की ज़िंदगी के बारे में, जो कि रोज़े रोशन की तरह आया है, पूरी दुनिया में ये फेमस रहे अपने 68 साला इमामत पेशवाई अपने फ़िरके के लिए, जो भी इन्होंने की इसके लिए इन्हें बहुत मोहब्बत, इज़्ज़त और कदर की निगाह से देखा जाता है, और अपने फलाही कामों के लिए भी ये पूरी दुनिया में मशहूर रहे हैं। इनके अपने दादा सर सुल्तान मोहम्मद खान जो कि आगा ख़ान सोम थे, उन्होंने भी तहरीक आज़ादी में बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया, बल्कि वो मुस्लिम लीग के पहले सदर भी बने, और उसके अलावा उनकी बहुत सी खिदमात हैं पाकिस्तान के लिए भी। इनके अपने वालिद प्रिंस अली ख़ान भी जो हैं वो यूनाइटेड नेशंस में रहे हैं, पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर चुके हैं, और अर्जेंटाइन में पाकिस्तान के सफ़ीर भी रह चुके हैं। फ्रेंड्स, इनके वालिद ने 2 शादियाँ की थी। प्रिंस करीम आगा ख़ान अपने वालिद की पहली बीवी जॉन बारबरा यार्दे से हैं, और अपनी इसी वालदा में से उनके एक भाई प्रिंस अमीन भी पैदा हुए थे। इसके बाद इनके वालिद ने दूसरी शादी भी की थी एक और एक्ट्रेस के साथ, जिनमें से इनकी एक बहन भी हैं। फ्रेंड्स, शिया फ़िरका से रिलेटेड इस्माइली गिरोह जो है, इसकी तादाद पूरी दुनिया में 1.5 करोड़ तक है। पाकिस्तान में इसकी तादाद तकरीबन 5 से 6 लाख अफराद तक बनती है, जो कि ज़्यादातर कराची या फिर नॉर्दर्न एरियाज़ में रहते हैं। खुद प्रिंस करीम आगा ख़ान की बात की जाए या उनकी अपनी फैमिली के बारे में, तो मोस्टली इनका ज़्यादातर वक़्त पुर्तगाल या फिर फ्रांस में गुजरा है। इस्माइली गिरोह का ये ईमान है, ये उनका अपना मज़हब है, ये उनका अपना मनहज है कि उनके मुताबिक इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम के जो बड़े बेटे थे इस्माइल बिन जाफ़र, वो ही उनके इमाम बनते हैं। हालांकि इस्माइल बिन जाफ़र अलैहिस्सलाम अपने वालिद इमाम जाफ़र सादिक़ की ज़िंदगी में ही उनसे पहले ही फ़ौत हो चुके थे, इसीलिए जो इस्ना अशरी शिया हैं पाकिस्तान या पूरी दुनिया में, वो अपना इमाम मानते हैं जनाब हज़रत मूसा काज़म अलैहिस्सलाम को, जो कि हज़रत इमाम जाफ़र के बाद इमाम बने और उनसे आगे बाकी इमामों की पीढ़ी चली। सर प्रिंस करीम आगा ख़ान की तख्तनशीनी की रसूमात पाकिस्तान में 23 जनवरी 1958 को अदा की गईं, जिसमें इस वक्त के सदर इस्कंदर मिर्ज़ा और वज़ीर आज़म फ़िरोज़ खान नून के अलावा करीम आगा ख़ान के तकरीबन 1.5 लाख पैरोकार भी मौजूद थे।
سر پرنس کریم آغا خان نے 1969 میں ایک انگریز خاتون سے شادی کی جس کا نام بعد میں سلیمہ رکھا گیا، اور ان سے ان کے 3 بچے ہیں جن کے بارے میں پہلے میں نے آپ کو بتایا ہے، یعنی کہ زہرا آغا خان، رحیم آغا خان اور اس کے علاوہ حسین آغا خان۔ 1995 میں انہوں نے طلاق دے دی اپنی اس بیوی کو۔ 1998 میں پرنس کریم آغا خان نے دوسری شادی کی انارا نامی خاتون سے، جن سے ان کے ایک بیٹے پیدا ہوئے جن کا نام ہے علی محمد آغا خان۔ 2011 میں ان کی اس خاتون سے بھی طلاق ہو گئی تھی۔ سر پرنس کریم آغا خان کو گھوڑے پالنے کا بہت شوق تھا، اور فرانس، برطانیہ، آئرلینڈ میں یہ ان کی بریڈنگ کے لیے بھی فیمس تھے۔ اپنے ایک فیمس گھوڑے شیرگڑھ کے بارے میں بھی وہ بہت زیادہ فیمس رہے۔ 1981 میں ان کے اس گھوڑے نے ایک ریس جیتی تھی اپنے حریف سے 10 فرلانگ کے فاصلے سے، جس کے بعد پوری دنیا میں اس گھوڑے کو شہرت ملی تھی، اور بعد میں ان کا یہ گھوڑا اغوا بھی ہو گیا تھا، جس کے بعد انہیں اپنا یہ گھوڑا دوبارہ کبھی واپس نہیں ملا۔ انہوں نے منصب امامت سنبھالنے کے بعد آغا خان ڈیولپمنٹ نیٹ ورک کے نام سے ایک ادارہ قائم کیا اور رفاہی کاموں کے لیے ایک طویل سلسلے کا آغاز کیا جو دنیا بھر میں پھیلے ہوئے ہیں۔ ان کا یہ ادارہ تقریباً دنیا کے 35 ممالک میں غربت اور انسانی زندگی کا معیار بہتر بنانے میں مصروف عمل ہے۔ آغا خان ڈیولپمنٹ نیٹ ورک کے ذیلی اداروں میں آغا خان فاؤنڈیشن، آغا خان ہیلتھ سروسز، آغا خان پلاننگ اینڈ بلڈنگ سروسز، آغا خان اکنامک سروسز اور آغا خان ایجنسی فار مائکرو فنانس شامل ہیں، جن کی نگرانی شہزادہ کریم آغا خان خود کرتے تھے۔ انہوں نے فن تعمیر کے فروغ کے لیے آغا خان آرکیٹیکچر ایوارڈ کا سلسلہ بھی شروع کیا، جس سے دنیا بھر میں اسلامی فن تعمیر کو بڑا فروغ ملا۔ ان کے قائم کردہ ادارے آغا خان فاؤنڈیشن نے کراچی میں ایک بڑا ہسپتال اور میڈیکل یونیورسٹی قائم کی جو ملک میں اپنی طرز کی منفرد درسگاہ ہیں۔ اس ہسپتال اور یونیورسٹی کا ڈیزائن امریکہ کی آرکیٹیکچرل فرم پیٹی انٹرنیشنل نے تیار کیا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے امریکہ کی ہارورڈ یونیورسٹی میں آغا خان پروگرام بایا اسلامک آرکیٹیکچر کی بنیاد رکھی، جبکہ میساچوسیٹس انسٹیٹیوٹ فار ٹیکنالوجی سمیت متعدد اداروں میں نئے تعلیمی پروگرام شروع کروائے۔ ان کا ادارہ آغا خان ٹرسٹ فار کلچر دہلی میں ہمایوں کے مقبرے کی بحالی ہے کام کرنے میں کلیدی حیثیت رکھتا ہے، جبکہ انہوں نے نیشن میڈیا گروپ کی بنیاد بھی رکھی جو مشرق وسطی اور وسطی افریقہ میں سب سے بڑی آزاد میڈیا تنظیم بن گئی۔ آغا خان فاؤنڈیشن نے پاکستان کے شمالی علاقہ جات گلگت بلتستان کی ترقی میں بھی بڑا اہم کردار ادا کیا۔ 1980 میں آغا خان فاؤنڈیشن نے اس خطے میں آغا خان رورل سپورٹ پروگرام، آغا خان ہیلتھ سروس پروگرام اور دیگر فلاحی اداروں کی بنیاد رکھی جو آج بھی اس علاقے کی ترقی اور خوشحالی میں نمایاں کردار ادا کر رہے ہیں۔ فرینڈ، اس ویڈیو کے سٹارٹ میں نے آپ کو ان کے کچھ اعزازات گنوائے تھے۔ اس کے علاوہ ان کو حکومت برطانیہ کی جانب سے ہز ہائنس کا خطاب اور نائٹ کمانڈر آف دی برٹش امپائر کا اعزاز، کینیڈا کی اعزازی شہریت، امریکی اکیڈمی برائے آرٹ اینڈ سائنسز کی فیلوشپ اور حکومت پاکستان کی جانب سے نشان امتیاز کا اعزاز بھی شامل ہے۔ بی بی سی کی رپورٹ کے مطابق ان کو 20 ممالک نے اپنی قومی اعزازات سے بھی نواز رکھا ہے۔ پرنس کریم آغا خان جو کہ اپنے تمام طرح کے فلاحی کاموں کے لیے پوری دنیا میں فیمس رہے ہیں، حالانکہ ان کا طرز زندگی انتہائی شاہانہ رہا ہے، لیکن اپنی اس شاہانہ زندگی کے درمیان انہوں نے کبھی بھی احتیاط کا دامن نہیں چھوڑا، اس حوالے سے کہ انہوں نے ہمیشہ فلاحی کاموں میں، علمی اور صحت کے کاموں میں مدد کی ایسے لوگوں کی جو کہ عمومی طور پر اس طرح کے ریسورسز کو پیسے دے کر حاصل نہیں کر سکتے۔ ان کی ان علمی خدمات کو پوری دنیا میں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا، لیکن بطور ایک روحانی پیشوا عام طور پہ ان کا اسلامی کسی بھی طرح سے کوئی نقش اگر کسی بھی اسلامی علوم کے حوالے سے یا پھر کسی اسلامی نظام کی ترویج کے حوالے سے ہمیشہ صفر رہا ہے، بلکہ جتنے بھی زیادہ بڑے بڑے عالمی واقعات ہوئے، جیسا کہ فلسطین میں جنگ ہوئی، اس کے بعد فلسطینی معاملات ہوئے، ابھی جیسا اسرائیل اور فلسطین کا معاملہ چلتا رہا، افغان جنگ، عراق جنگ، کہیں پہ بھی انہوں نے کبھی بھی کسی چیز کے بارے میں کھل کے بیان نہیں دیا اور ہمیشہ سے ہی ایک نیوٹرل رہنے کا پیمانہ پکڑے رکھا۔ شاید اسی لیے مغربی دنیا میں ان کی ہمیشہ سے اور ان کی فیملی کی بھی ہمیشہ سے بہت زیادہ پذیرائی کی جاتی ہے، اور اب ان کی نسل میں سے آغا خان پنجم اپنا یہ کردار آگے نبھاتے رہیں گے۔ وقت کے ساتھ ہم دیکھیں گے کیا یہ آغا خان یا پھر مذہبی پیشوا کوئی ایسا کلیدی عملی رول بھی نبھاتے ہیں تمام مسلمانوں کے لیے بھی یا نہیں، آنے والا وقت ہی بتائے گا۔